अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं रशाइज रिव्यू। गाइस, उर्तुगुल की इस हफ्ते की किस्तें जो है उनका खुलासा और रिव्यू लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और मैं बहुत खुश हुआ इस हफ्ते की किस्तें देखकर। आप सोच रहे होंगे किस वजह से खुश हुआ? नोयान के मर जाने की वजह से? नहीं, वजह कुछ और है। वजह यह है कि मुझे पता चल गया कि बंदा चाहे उर्तुगुल का जैसा हो, उसने पूरी दुनिया फ़तेह की हो, उसने जो है वो एक अजीम सल्तनत की बुनियाद रखी हो, माँ के सामने जो है बेचारे की कोई नहीं चलती। हाँ जी, हायमा खातून ने ये थप्पड़ मारा उर्तुगुल के मुंह पे और मैं बड़ा खुश हुआ कि माओं के मिसाइल जो हैं वो कभी नाकाम नहीं होते। दूर से जूता लगाएंगे और आपकी जो पुश्त है उसका पक्का निशाना। वैसे इनको जो है दाल और चावल जो है चुनते वक्त कंकर और जो है वो जो है वो नज़र नहीं आते, लेकिन दूर से आपको निशाना लगाएंगे और मिसाइल का सही निशाना जो है वो आपको आके लगेगा। और मुझे बड़ी खुशी हुई कि यार उर्तुगुल जैसे बंदे को हायमा खातून यानी अपनी माँ से ये झांपड़ पड़ रहे हैं तो असी केड़ी खेत दी मूलियाँ। हमें अगर डांट बांट पड़ती है तो फिर ये नॉर्मल है। क्यों पड़े ये थप्पड़, इसकी बारे में बाद में बात करते हैं इस हफ्ते की जो किस्तें थी उसके में क्या हुआ। सबसे पहले तो ये हुआ कि जो है तुर्गत जो है वो नाराज़ हो गया उर्तुगुल से। उसकी नाराज़गी की वजह ये थी कि जब नोयान को पकड़ा गया तो उसके दिल में ये था कि अब नोयान को जो है मार दिया जाए, क्योंकि उसने बदला लेना था, इंतकाम लेना था दिल्ली अमीर का और आइकस का, अपनी बीवी का। लेकिन उर्तुगुल जो है वो उसे नहीं मारना चाहता था और उसे सुल्तान के सामने जो है वो पेश करना चाहता है, याकीत को और नोयान को सुल्तान के सामने पेश करना चाहता है ताकि याकीत को जो है वो बेगुनाह साबित किया जाए और सादतीन की साजिशें जो हैं उनको भी है सामने लाया जा सके। तुर्गत इस बात को नहीं समझता, नाराज़ होता है और वहाँ से चला जाता है। वहाँ से नहीं चला जाता, कबीले में आता है और कबीला छोड़ के जो है वो चला जाता है। तुर्गत जो है मेरे ख़्याल में वो एक आदमी जो है उसके साथ उसकी मुलाकात होती है जो बाज़तीन सरहदों की तरफ जा रहा है और मेरा ख़्याल है तुर्गत भी जो है उसके साथ वहाँ पे ही चला जाएगा। और उसके बाद जो है उधर सादतीन जो है वो शैतान का काम कर रहा है, यानी भाइयों के अंदर फूट जो है डाल रहा है और भाइयों को लड़ाने की कोशिश कर रहा है। वो समर्थकीन को भेजता कहता है कि तुम याकीत को मारो, क्योंकि सुल्तान जो है अदरवाइज़ जो है उर्तुगुल को मार देगा और तुम्हारे कबीले को तबाह बर्बाद कर देगा अगर याकीत जो है, जो कि गद्दार जो है वो करार दिया जा चुका है, अगर उसको ना मारा गया तो। सुमर्तकीन जो है वो पहुंचता है वहाँ पर उर्तुगुल की तलाश में। गुंदोगदू जो है उसको बता देता है कि उर्तुगुल कहाँ पर है और सुमर्तकीन जो है उसकी तलाश में फ़ौजी सिपाही लेकर वहाँ पहुँचता है और वहाँ पर जो है नोयान जो है वहाँ पर जब वो पहुँचता है तो सुमर्तकीन जो है वो शहज़ादे यकीत को मारने की कोशिश करता है और उसको मारने की कोशिश कर रहा होता है कि उर्तुगुल वहाँ पे आ जाता है जो कि कबीले गया था। और वो वापस वहाँ पे जब आता है तो वो देखता है कि सुमर्तकीन जो है वो लड़ रहा है दुहान और बमसी के साथ और शहज़ादे को मार रहा है, तो उसको बचाने की कोशिश करता है। और उधर जो इन लोगों की लड़ाई का फ़ायदा उठाकर नोयान जो है, जिसकी हथेली में जो है वो कील ठोंक दिया था दरख्त में उर्तुगुल ने, हाँ जी, उर्तुगुल नोयान जो हराम पुना कर रहा था वो उर्तुगुल को गुस्सा दिला रहा था कि उर्तुगुल उसे मार दे और सुल्तान के पास ना लेके जाए। उर्तुगुल जो है उसे गुस्सा तो आता है, उसे याद आता है कि कैसे जो है इसके अजीज़ प्यारे जो हैं उनको नोयान ने मारा और कैसे उसकी हथेली में जो है कील ठोंका था। वो भी उसके साथ ऐसे करता है और दरख्त में उसकी रख के उसकी हथेली में कील जो है मैं ठोंक देता है। और नोयान जो इन लोगों की फ़ायदा लड़ाई का उठा के वो हरामी जो है, गाली निकाल दी लेकिन वो है ही खबीस इतना कि वो जो है हाथ अपना निकालता है और आज़ाद हो जाता है और वो हमला करता है उर्तुगुल और सुमर्तकीन पे। सुमर्तकीन जो है वो उर्तुगुल के साथ जो है वो लड़ रहा होता है और याकीत जो है उसको बचा रहा है। उर्तुगुल उसको धक्का लगता है और वो गिरता है दरख्त की एक नोकदार चीज़ के ऊपर, जिसकी वजह से उसके जो है वो ज़ख्मी हो जाता है। और उधर जो है उर्तुगुल और नोयान की खूब जो है वो झड़प होती है और बहुत ही खूबसूरत तलवारबाजी वो जो देखने को मिलती है और नोयान को जो है उर्तुगुल तलवार के वार करके ढेर कर देता है। सुमर्तकीन को वो फ़ौरन लेके जाता है कबीले में, जहाँ पे आर्थिक साहब जो है उसका इलाज
لحاظ کرتے ہیں. ادھر قبیلے میں جو ہے عجیب جو ہے وہ مصیبت جو ہے وہ کھڑی ہوئی ہوگی ہے، کیونکہ گندوگدو جو ہے وہ سادتین کی باتوں میں آیا ہوا ہے، اور سادتین نے جو ہے وہ اپنی مرضی کا سردار جو ہے درگا قبیلہ جو کہ توتکین کا قبیلہ تھا، وہاں پر اپنی مرضی کا بندہ سردار بنا دیا، اور وہ چاہتا ہے کہ یہاں پہ کئی قبیلے میں یعنی ارطغرل کا قبیلے میں گندوگدو کو جو ہے وہ بنا دیا جائے سردار، کیونکہ گندوگدو کو مینیپولیٹ کرنا اور اس کو اپنے قابو میں کرنا زیادہ آسان ہے. جب وہ وہاں پہ آتا ہے، دلدار جو چھوٹا بھائی ہے ارطغرل کا، وہ منع کرتا ہے کہ حامہ خاتون کے ہوتے ہوئے تم کیسے جرگہ بلا سکتے ہو اور تم کیسے سردار بن سکتے ہو. تو وہاں پر وہ دونوں الجھتے ہیں. انفیکٹ پورے قبیلے میں گھر میں جو ہے وہ عجیب سی الجھن پیدا ہو جاتی ہے، اور حامہ خاتون بہت بے بس جو ہوتی ہیں، اور وہاں پر جو ہے وہ تھپڑ پڑتا ہے ارطغرل کا، جس کو دیکھ کے میں بڑا خوش ہوا تھا. اور ارطغرل جو کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے، اگر یہ بات ہے تو میں بھی قبیلے کا سردار جو ہے وہ بننا چاہوں گا، تو وہ بھی اپنا جو ہے وہ سرداری کا دعویٰ دار جو ہے وہ بن جاتا ہے. اور دونوں کی بیویاں جو ہیں وہ، جیسے حلیمہ جو ہے وہ بالکل تیار ہے ارطغرل کے ساتھ بازطینی سرحدوں پہ جانے کے لیے. اور اچھی بیوی کا، اچھی ساتھی کا یہی جو ہے وہ طریقہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ، اپنے ساتھی کے ساتھ جہاں پہ وہ جائے اس کے ساتھ جانا چاہیے، اور وہ یہی کچھ کر رہی ہے. تو وہ جاتی ہے، جانے کے لیے تیار ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ گندوگ جو ارطغرل کو جتانے کے لیے وہ انتخابی مہم جو ہے وہ چلا رہی ہیں. سلجان جو ہے وہ انتخابی مہم چلا رہی ہے گندوگدو کے لیے، اور حلیمہ جو ہے وہ انتخابی مہم جو چلا رہی ہے ارطغرل کے لیے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ ارطغرل جو ہے بیچارہ وہ ہار جاتا ہے، اور گندوگدو جو ہے وہ قبیلے کا سردار جو ہے وہ بن جاتا ہے. ارطغرل جو ہے یہ چھپ چھوڑ چھاڑ کے بازطینی سرحدیں جو ہیں ان کی طرف چلا جائے گا، اور وہاں پر جو ہے وہ سیزن شروع ہوگا تیسرا. میں سوچ رہا تھا اس ہفتے جو ہے دوسرا سیزن ختم ہو جائے گا اور نئی قسطیں جو ہیں وہ شروع ہوں گی، لیکن ایسا نہیں ہوا، اور ابھی قسطیں کچھ رہتی ہیں، شاید اس ہفتے جو ہے وہ ختم ہو اور تیسرا سیزن شروع ہو. تیسرا سیزن بہت ہی زبردست ہے، اور اس کی ریٹنگ بھی بہت زیادہ جو ہے وہ رہی ہے جب وہ ترکی میں یا دوسرے ملکوں میں جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ نشر کیا گیا. تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوگا. لیکن اس چیز میں، اس ڈرامے میں جو مین چیز میں نے دیکھی، وہ ارطغرل بیچارہ جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے جب وہ تھکا ہوا، ہارا ہوا جا کے بیٹھتا ہے ایک درخت کے نیچے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ انسان جو ہے چاہے اس کے ساری دنیا اس کی دشمن ہو جائے، وہ کبھی بھی نہیں ہارتا، وہ ہارتا ہے تو صرف اپنوں سے. انفیکٹ یہی بات ہے، اگر آپ کے پیار کرنے والے، آپ کے بہن بھائی، ماں باپ اپنے آپ کے ساتھ ہوں، تو دنیا کی کوئی بھی طاقت آ جائے، بندہ کبھی بھی نہیں ہار سکتا اور ہر چیز کا مقابلہ کر سکتا ہے. لیکن اپنے ہی اگر آپ کے خلاف ہو جائیں اور آپ کی بات نہ سمجھیں، تو آپ اتنے بے بس ہو جاتے ہو کہ اپنی ذات میں ہی آپ جو ہے وہ ختم ہو جاتے ہو. انفیکٹ ارطغرل کی یہ بات بہت زیادہ ریلیٹ کرتی ہے آج کل کے جو حالات ہیں. یہ ہے کہ ہمارے بہن بھائی لوگ آپس میں بلا وجہ بے تکی باتوں پہ لڑتے ہیں، جھگڑتے ہیں، اور ان کو لگتا ہے کہ میرے اپنے ہی دشمن ہیں. ہم دوسروں کو، اپنوں کو، اپنے پیاروں کو صفائی کا موقع دیے بنا جو ہے ان کو مجرم جو ہیں وہ ثابت کر کے ان سے تعلق جو ہیں وہ توڑ لیتے ہیں. لیکن میرے خیال میں یہ جو بہترین چیز وہ ہوتی ہے کہ صلح کا، محبت کا راستہ ہمیشہ کھلا رکھنا چاہیے، اور کوشش کرنی چاہیے کہ آپسی رشتوں کو جو ہے وہ ٹوٹنے سے، بکھرنے سے جو بچایا جائے. اس کے ساتھ ہی میں اپنے ویڈیو کا جو ہے وہ اینڈ کروں گا. امید کرتا ہوں کہ میرا یہ ویڈیو جو آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. گائز میں آپ سے کہوں گا پلیز میرے چینل کو جو ہے سبسکرائب کیجیے ہوئے، اور یہ جو بیل آئیکن ہے اس کو بھی پریس کر دیجیے، تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن میرے ویڈیوز کو جو ہے ملتے رہیں. اور جیسے ہی میں ویڈیو جو ہے وہ پوسٹ کروں، آپ اس کو دیکھ لو اور اس کو لائک کرو اور اس پہ کمنٹ بھی کرو. تو پلیز گائز سبسکرائب مائی چینل، لائک، شیئر مائی ویڈیوز، اینڈ اپنے جو بہترین کمنٹ آپ کرتے ہو اس کو جاری رکھیے. دوسرے لوگ بھی کمنٹ کرو پلیز، مجھے بتاؤ آپ کو میرا یہ ویڈیو جو ہے اچھا لگ رہا ہے یا نہیں لگ رہا. اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا. سی یو ان مائی نیکسٹ ویڈیو. ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.